बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज एक अहम मौजू के साथ हाजिर खिदमत हैं, यानी पर्चा उर्दू 12वीं जमात गेस्ट पेपर 2024। अजीज तलबा, इस साल 2024 में जो उर्दू का पर्चा आएगा, मेरा यह दावा है कि 80 से 90% जो सवालात हैं इस वीडियो में मौजूद गेस्ट पेपर में से आएंगे, चाहे पंजाब का कोई भी बोर्ड हो। आपने पेपर देने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करते हुए मुझे बताना है कि कितने फीसद नंबर्स या कितने फीसद सवालात मेरे इस गेस पेपर में से आए। मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। तो आइए बिला ताखीर चलते हैं पर्चा उर्दू की जानिब, जिसका आगाज जो है वो मारूजी से होता है, यानी कि कसीरुल इंतहाबी सवालात। अ, इनके हवाले से ये बताता चलूं कि गेस करना तो बहुत मुश्किल होता है कि क्या आएगा, क्योंकि ये एमसीक्यूज होते हैं। लेकिन एक मशवरा ज़रूर दे सकता हूं कि गुज़िश्ता 5 साला पेपर्स बहुत अहम होते हैं मारूजी के सवालात के लिए। तो आपने गुज़िश्ता 5 साला तमाम बोर्ड्स के पेपर एक दफ़ा देख लेने हैं, उनको पढ़ लेना है, उनको याद कर लेना है। उसके बाद जो इंशाई तर्ज है, उसमें जो हिस्सा अव्वल होता है वो शायरी पर, यानी और शायरी की तशरीहात पर मबनी होता है। उसका आगाज सवाल नंबर 2 से होता है, जिसके 2 जुज़्व होते हैं। अलिफ जुज़्व में नज़मिया अशार होते हैं, बे जुज़्व में ग़ज़लिया अशार होते हैं जिनकी तशरीह करना होती है। तो नज़्म के हवाले से जो तशरीह होती है, उसके लिए जो अहम तरीन नज़्में हैं वो हैं हम्द, नात, इस्लामी मुसावात, आदमी और नौजवान से खिताब। ये 10 में से 5 नज़्में मैं आपको बता रहा हूँ। इनकी तशरीहात आपने याद कर लेनी है। उसके बाद जो बेजुज़्व होता है, उसमें किसी एक शायर की किसी एक गज़ल से 3 अशार होते हैं, कोई चॉइस नहीं होती, तीनों करने होते हैं और शायर का नाम भी लिखना होता है। तो तशरीह के हवाले से जो अहम तरीन गज़लियात हैं वो दर्ज झैल हैं। यानी दर्द की, यानी ख्वाजा मीर दर्द की दोनों गज़लें बहुत अहम हैं। मुसहफ़ी की पहली गज़ल बहुत अहम है, गालिब की पहली गज़ल बहुत अहम है और इकबाल की दोनों गज़लें बहुत अहम हैं। तो ये अहम तरीन गज़लें हैं जो कि आपने तैयार कर लेनी हैं। अब बात करते हैं सवाल नंबर 3 की, जिसमें 2 पैराग्राफ दिए जाते हैं और किसी एक पैराग्राफ की सियाको सिबाक के हवाले से तशरीह करना होती है। इसमें भी चॉइस होती है, यानी इसमें भी आसानी है। तो इसमें मैं असबाक के उन्वानात बताने की बजाय मैंने कुछ पैराग्राफ जो हैं वो एक टेबल में जो हैं वो तैयार किए हैं। ये वो पैराग्राफ हैं जी। अ, यानी कहाँ से पैराग्राफ शुरू हो रहा है, कहाँ पे उसका इख्तिताम हो रहा है, सबक का उन्वान भी है, सफ़ा नंबर भी है। ये तकरीबन 13 पैराग्राफ हैं, तो इनको अगर मैंने बताना शुरू किया, पढ़ना शुरू किया तो काफ़ी वक़्त लगेगा। तो वक़्त की कमी के बायस मैं आपको यही मशवरा दूँगा कि इसको खुद देख लीजिएगा। आगे चलते हैं, सवाल नंबर 4 में असबाक का खुलासा करना होता है और इसमें इसमें भी चॉइस होती है। 2 असबाक के उन्वानात दिए जाते हैं, किसी एक का खुलासा करना होता है। तो खुलासे के लिए जो अहम तरीन असबाक हैं, उनमें है नवाब मुहसिनुल मुल्क अकबरी की हमाकतें, पहली फतह, दस्तक हवाई और मौलाना ज़फ़र अली खान और कुर्तबा का काज़ी। बस सवाल नंबर 5 में भी खुलासा होता है, लेकिन ये नज़्म का होता है, शायर का नाम भी बताया जाता है और नज़्म का उन्वान भी बताया जाता है और इनके नंबर नहीं होते, सिर्फ़ खुलासे के 5 नंबर होते हैं। तो फलाँ शायर की फलाँ नज़्म का खुलासा तहरीर करें। तो नज़्म के लिए जो खुलासे होते हैं, उनमें अहम तरीन नज़्में हैं हम्द, नात, खुदा सरसब्ज़ रखे इस चमन को, सुराग़ राहरू और एक कोहस्तानी सफ़र के दौरान में। तो ये 5 नज़्में जो हैं वो इंतहाई अहम हैं खुलासे के लिए। तो आगे चलते हैं जी, जो कि सवाल नंबर 6 और सवाल नंबर 7 जो कि बहुत अहम है। सवाल नंबर 6 में किसी एक उन्वान पर मज़मून लिखना होता है और 20 नंबर होते हैं इसके, इसलिए इसको नज़रअंदाज नहीं करना। और उसके बाद सवाल नंबर 7 में ख़त होता है या आपबीती, दोनों चीज़ें एक साथ नहीं आती, चॉइस नहीं आती। तो सबसे पहले अहम तरीन उन्वानात देखते हैं अ, मज़मून के लिए। उसपे हँसना या फिर मुहसिन इंसानियत।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کوئی بھی موضوع آ جائے، کوئی بھی عنوان ذرا سا بدل کے آ سکتا ہے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ رحمت للعالمین بھی آ سکتا ہے، سیرت النبی بھی آ سکتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کوئی بھی عنوان آ جائے تو آپ نے یہی مضمون اس میں لکھ دینا ہے۔ پسندیدہ شخصیت ہو، پسندیدہ شاعر ہو یا علامہ اقبال، براہ راست یہ لکھ دیا جائے تو آپ نے یہی مضمون اس میں لکھ دینا ہے۔ اگر مسلمانوں کے حوالے سے ان کی یکجہتی، ان کے اتحاد کے حوالے سے یا مسلم امہ کے ایک ہونے کے حوالے سے کسی طرح کا بھی کوئی عنوان دے دیا جائے تو آپ نے یہ تیسرے نمبر پہ موجود یہ مضمون لکھ دینا ہے: اسلامی اخوت یا اتحاد عالم اسلام۔ اردو زبان کے حوالے سے کوئی بھی عنوان آ جائے تو یہ مضمون لکھ دینا ہے۔ عورتوں کے حوالے سے تعلیم نسواں بہت اہم ہے، سماجی برائیاں اور ان کا سدباب، موبائل فون کے فائدے اور نقصانات پر بات کی جا سکتی ہے، یہ بھی آ سکتا ہے۔ ماحولیاتی آلودگی پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے اور کرنٹ ایشو ہے، یہ بھی آ سکتا ہے۔ شجرکاری پر بہت بات ہوتی ہے، یہ بھی آ سکتا ہے۔ دہشت گردی ایک بار پھر سر اٹھا رہی ہے ہمارے ملک پاکستان میں۔ 2023 اور 24 میں بہت سارے واقعات ہوئے اور 2024 میں خاص طور پر ایسے واقعات ہوئے جن کا تعلق افغانستان سے ہے، جوڑا جا رہا ہے کہ وہاں سے دہشت گردی کروائی جا رہی ہے۔ تو بہرحال یہ کرنٹ ایشو ہے، اہم ہے، یہ بھی آ سکتا ہے۔ گزشتہ 2 سال سے الیکشن، جمہوریت، ریاست اور سیاست پر بہت گفتگو ہوئی ہے، ہو رہی ہے۔ اس سال الیکشن بھی ہوا ہے۔ جمہوریت مطلب ڈیموکریسی، تو اس کے حوالے سے بھی مضمون آ سکتا ہے، اس سے ملتا جلتا کوئی اور عنوان بھی ہو سکتا ہے، تو بہت اہم ہے۔ اور آخر میں اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات۔ ان مضامین کے بعد اہم ترین خطوط ہیں: چھوٹے بھائی کے نام، والدہ کی وفات پر دوست کے نام، چھوٹے بھائی کو بری عادات چھوڑنے کے لیے، بڑے بھائی کے نام، امتحانی کارکردگی کے حوالے سے والد کے نام، اور جو چیف ایڈیٹر کے نام یا مدیر کے نام ہوتے ہیں ان میں ٹریفک حادثات، جرائم اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ اور آخر پر اہم ترین آبیتیاں ہیں۔ آپ بیتی کے حوالے سے بتا دوں کہ یہ گزشتہ کئی سالوں سے، سال ہر سال سے نہیں آئی، خط ہی زیادہ تر آتا ہے اور 70% امکان خط کا ہی ہوتا ہے۔ لیکن ایک بات آپ کو آپ کے تجربے میں ہوگی، کیونکہ گزشتہ سال آپ نے پارٹ 1 پیپر دیے اور اس میں درخواست کی بجائے رسید آ گئی تھی، اور رسید جو ہے یہ تقریباً 10-12 سال سے ہم نے تو نہیں دیکھی کسی پیپر میں آئی ہو، لیکن ہم ہر سال کرواتے ضرور تھے، اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ پچھلے سال ہمارے یعنی میرے طلبہ کو یہ پریشانی نہیں ہوئی، انہوں نے رسید کر لی۔ لیکن جن بچوں نے رسید کی تیاری نہیں کی ہوئی تھی اور ان کو یقین تھا کہ یہ کبھی نہیں آئی تو 2023 میں بھی نہیں آئے گی، تو وہ بہت پریشان ہوئے، کیونکہ اس میں چوائس نہیں ہوتی پارٹ 1 میں، درخواست والے سوال میں یا درخواست ہے یا رسید ہے۔ تو بالکل اسی طرح پارٹ 2 میں یہ جو آخری سوال ہوتا ہے، سوال نمبر 7، اس میں بھی چوائس نہیں ہوتی، خط یا آپ بیتی۔ تو جس طرح پچھلے سال رسید آ گئی تھی درخواست کی بجائے، عین ممکن ہے کہ اس سال خط کی بجائے آپ بیتی آ جائے۔ تو اگر آپ نے تیار کی ہوگی تو آپ پریشان نہیں ہوں گے، ورنہ آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو آپ نے یہ اہم ترین پھول، کتاب، کرسی، جوتا، قربانی کا بکرا، کوٹ، گھوڑا اور پرانی عمارت، ان اشیاء کی، ان چیزوں کی جو آپ بیتیاں ہیں وہ آپ نے تیار کر لینی ہے تاکہ پریشانی سے بچا جا سکے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ گیس پیپر آپ کے بہت کام آئیں گے، بہت ہی اہم ترین سوالات ان میں نے شامل کیے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کرتے رہا کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اب کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔